मोटिवेशनल स्टोरी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारे साथ आज एक नौजवान मौजूद है जिसने 2005 में इस्लामाबाद की सब्जी मंडी को ज्वाइन किया। आज ये नौजवान पीएचडी कर रहे हैं। होटल पे काम किया है, ऑफिस बॉय रहा हूँ, लोडिंग अनलोडिंग का काम भी किया हुआ है और रेडी भी चलाई है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान उमर जंजुआ। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामाबाद के सब्ज़ी मंडी में। आज एक मोटिवेशनल स्टोरी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारे साथ आज एक नौजवान मौजूद है जिसने 2005 में इस्लामाबाद की सब्ज़ी मंडी को ज्वाइन किया। ये यहाँ पर काम करता था। आप मेरे अकब में देख सकते हैं, इस वक्त भी हम इन्हीं के जो स्टॉल है उस पर मौजूद हैं। जिस वक्त ये यहाँ आए इनकी उम्र तकरीबन 11 से 12 साल थी, लेकिन इस नौजवान का एक जज्बा था, इसने हिम्मत नहीं हारी। यही वजह है कि आज ये नौजवान जिसका नाम मोहम्मद अदनान मियार है हमारे साथ मौजूद है। ये पीएचडी कर रहे हैं। जी नाज़रीन, एक ऐसी जगह से इस नौजवान ने यहाँ पर दिन रात को ये मेहनत करता था। सुबह ये स्कूल, फिर उसके बाद कॉलेज और उसके बाद करते करते वक्त बढ़ता गया और यूनिवर्सिटी इसने ज्वाइन की। एमकॉम इसने किया। एमकॉम के बाद अब ये इस्लामाबाद की नमल यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर रहे हैं। ये सफ़र कैसा रहा, कितनी मुश्किलात इनको दरपेश आई और इसके अलावा ये कोई ऐसी शख्सियत जो इनकी मोटिवेशन बना, जिन्हें देखते हुए ये आज जो है पीएचडी कर रहे हैं, ये सब इन्हीं से जानते हैं। स्टॉल पे पहले मजदूरी करता था, साथ में जो थोड़ा बहुत वक्त मिलता है उसमें कबाड़ वगैरह का काम, होटल पे काम किया है, ऑफिस बॉय रहा हूँ, लोडिंग अनलोडिंग का काम भी किया हुआ है और रेडी भी चलाई है। तो उसके साथ ये था कि मैं जब लोगों को देखता था और स्कूल में भी अपने टीचर्स वगैरह को देखता था तो मैं कहता कि ये काम तो वैसे भी करने हैं, अगर मैंने इसी को टाइम दे दिया तो वक्त ने तो गुजरना ही है। अगर मैं इन लोगों को जब यहाँ पे लोगों को देखता था, मैं कहीं यहाँ पे ये जवान आए हुए थे, यंग थे, तो अब देखो बूढ़े हो गए वक्त के साथ, टाइम गुजरने के साथ। तो मैं भी इसी तरह अगर यही टाइम गुजारूँ, काम तो मैं करूँगा, लेकिन अगर मैंने पढ़ा नहीं, मतलब अगर मैंने अपनी तालीम जारी नहीं रखी तो मैं भी इसी तरह मतलब टाइम ज़ाया करके इसी तरह मतलब बूढ़ा हो जाऊँगा, सारी उम्र सब्ज़ी मंडी में गुजर जाएगी। तो टीचर्स को देख के, बाकी मतलब लोगों को देख के बड़ों के मोटिवेट होता था कि नहीं, मैंने भी आगे बढ़ के यही बनना है। तो जब वक्त के साथ आप देखते हो कि आप जब मैट्रिक कर लेते हो कि यार ये तो जब आप कॉलेज लेवल पे जाते हैं तो आप अपने टीचर के वहाँ पे उनकी नॉलेज को देख के, उनकी एक्सपीरियंस को देख के तो आप और मोटिवेट हो जाते कि यार नहीं, कुछ आगे दुनिया भी है। तो इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता जब बीकॉम में गए तो फिर वहाँ पे अपने टीचर्स को देखे, हमने कहा नहीं, एक आगे और भी दुनिया है। जब फिर हमने एमकॉम फेडरल यूनिवर्सिटी पे गए तो वहाँ पे देखे डॉक्टर देखे, असिस्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर देखे, हमने कहा नहीं, इससे आगे भी दुनिया है। तो फिर वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता हमने एमएस अकाउंटिंग फ़ाइनेंस किया। फिर जो वहाँ पे एमएस अकाउंटिंग फ़ाइनेंस में ये थे कि प्रोफेसर भी आते थे और भी बहुत से लोग आते हैं, एक्सपर्ट आते हैं, सिम्पोजियम होते हैं डिफरेंट। तो उसमें फिर लोगों को देख के हमने कहा नहीं, ये तो बहुत बड़ी दुनिया है नॉलेज की, क्योंकि लोगों ने कहा इल्म जो एक समंदर है। तो हमने कहा नहीं, अभी मतलब है कि आगे बढ़ना है। तो इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता टाइम के साथ जो है ना, अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह फिर बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में पीएचडी के लिए अप्लाई किया है। पीएचडी का एडमिशन मिलना भी बहुत मुश्किल काम है, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ताला के करम से और नमल यूनिवर्सिटी के मैनेजमेंट साइंस और जो फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट साइंस, उनका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मुझे पीएचडी की एडमिशन दिया और मेरा कोर्स वर्क कंप्लीट हो गया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं अपने थीसिस पे काम कर रहा हूँ। अदनान भाई, एजुकेशन का ये सफ़र आपका खासा मुश्किल रहा होगा, क्योंकि आप यहाँ पे मजदूरी करते थे, रात यहाँ पे होते थे, दिन को भी आप कह रहे हैं कि आप मेहनत करते थे, फिर कैसे टाइम निकालते थे? ये सफ़र कैसा रहा, क्या क्या मुश्किलात आई, हमारे व्यूअर्स को बताइए। असल में ये ना, इन दौरानिए में बहुत से मुश्किल आता है। ऐसे टाइम यह है कि जेब में 1 रुपये नहीं होता था, कि कॉलेज जाने के लिए किराए भी अक्सर टाइम नहीं होते थे। तो बहुत से मुश्किल आता है, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वक्त ने तो गुजरना था, गुजर गया। मुश्किलात बहुत से आए, लेकिन ये है कि हिम्मत नहीं हारी है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि उस टाइम तो इतना जो एमकॉम और ये बाकी बीकॉम का लेवल का सिस्टम था जो उसमें इतना, क्योंकि और रिसर्च डिग्री नहीं है तो उसमें इतना मुश्किलात नहीं था। बस वही कोर्स वर्क वगैरह होते हैं, तो जो हमारे मतलब जितने भी करिकुलम है वही। तो उसमें यह है कि अब जो अगर आप देखा जाए यहाँ के इन्वायरमेंट और वहाँ के इन्वायरमेंट में बहुत बड़ा फ़र्क होता है, क्योंकि मुकम्मल जो आपकी दुनिया जो चेंज हो जाती है जब इस इन्वायरमेंट में आते हो, उसमें इन्वायरमेंट में आते हो। तो ये होता है कि अब जो है ना, हमारी पीएचडी रिसर्च डिग्री है, तो
تو یہ کہ تھکاوٹ اتنی ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ ہمارا تھیسس جو ہے نا یہ ریسرچ ورک اس کو جو ہے نا کنٹینیو رکھنا بہت مشکل کام ہے، ایک بہت مشکل ہے کہ لیکن انشاءاللہ کیسے مینیج کیسے کرتے ہیں یہ سب کچھ؟ یہ ہوتا ہے کہ جتنی پڑھائی کی ہے نا ایوننگ شفٹ میں کی ہے، ہم رات کو 2 بجے سے لے کے صبح کے 11 بجے تک کام کرتے ہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر میں تو اس کے بعد ایوننگ میں جو کلاسز ہوتی ہے اس کو اٹینڈ کر لیتے ہیں، جو اسائنمنٹس وغیرہ تھی 11 بجے سے جا کے پھر منہ ہاتھ دھو وغیرہ کر کے تو جو بھی اسکیجول ہے اپنا، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر جو اسائنمنٹس پروجیکٹ وغیرہ اس پہ کام کرتے ہیں، پھر کلاسز کے لیے جاتے ہیں، پھر کلاسز سے آ کے تھوڑا بہت جو ٹائم ملتا ہے اس میں کام کر لیتے ہیں، پھر سو جاتے ہیں، تو اسی طرح ایک ٹائم گزر جاتا ہے۔ آپ کے جو دوست تھے اسکول لیول کہہ لیں، کالج لیول، اس کے بعد یونیورسٹی لیول، آپ ابھی یونیورسٹی میں ہیں، تو انہیں معلوم تھا کہ عدنان جو ہے وہ پارٹ ٹائم سبزی فروش کا کام کرتا ہے؟ نہیں، بہت سے لوگوں کو نہیں معلوم تھا، لیکن جب اب میڈیا والے آ گئے نا، ابھی مختلف چینلز والے آتے ہیں تو لوگوں کو پتہ چل گیا کہ اچھا یہ آپ سبزی کا کام کرتے ہو، لیکن جو کلوز فرینڈ تھے ان کو پتہ تھا، 1-2 ٹیچر تھے جو دل کے بہت قریب تھے ان کو بتایا ہوا تھا، مطلب زیادہ تر کسی کو نہیں پتہ تھا، لیکن جب ابھی دیکھتے ٹیچرز دیکھتے جو جتنے بھی فرینڈز ہیں وہ دیکھتے کہ اچھا آپ نے اتنی محنت کی، تو خوش بھی ہوتے ہیں اور حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں جو ہے ہماری سوسائٹی میں دیکھا جائے تو لوگ سٹیٹس کو دیکھتے ہیں، انسان کو نہیں دیکھتے، اپنے سٹیٹس کو عزت دیتے ہیں، تو تھے کچھ یونیورسٹی میں بھی ایسے تھے فرینڈز، لیکن یہ ہے کہ بات کو اہمیت نہیں دیتے، لیکن ہمیں بھی پتہ تھا تو پھر ہم اس خاموشی اختیار کرتے تھے۔ اصل میں ہم کو پتہ چل جاتا ہے بندے کو دیکھ کے نا، ان کی باتوں سے ان کے لہجے سے پتہ چل جاتا ہے، تو کسی نے جو کلوز فرینڈ تھے کسی نے ساتھ تو نہیں چھوڑا ہے، ان کو تو آلریڈی پتہ تھا، لیکن لوگوں کے رویے کا پتہ چل جاتا تھا۔ جو ہمارے فیملی ہے، جو ہمارے بھائی ہے، شکر الحمدللہ ساروں نے محنت کی ہے، سارے اسی طرح کام کرتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں اور اسی طرح ساتھ پڑھتے ہیں۔ شکر الحمدللہ جو مجھ سے چھوٹا بھائی ہے وہ ایم فل کر رہا ہے اکنامکس میں عبدالرحمٰن یونیورسٹی سے، اسی طرح میری طرح محنت کر رہا ہے، اور جو اس سے چھوٹا بھائی ہے میرے ساتھ ادھر ہوتا ہے اسلام آباد سبزی منڈی میں کر رہا ہے، OBS اکاؤنٹنگ فائنانس کر رہا ہے، یہاں سے نمل سے ہی کر رہا ہے، اور اس سے جو چھوٹی بہن ہے میری، 3 بہنیں ہیں، تو جو ایک جو چھوٹا بھائی ہے سب سے وہ میٹرک میں، اور 2 جو میری سسٹرز ہے وہ دونوں نے ایک BSc اکنامکس ہے، ایک BSc بایولوجی ہے، شکر الحمدللہ ایک FSc کر رہی ہے۔ ماشاءاللہ آپ کی تو پوری فیملی جو ہے وہ پڑھی لکھی ہے۔ اگر دیکھا جائے معاشرے میں جو مطلب یہ کہ ڈیولپ کنٹریز کا دیکھے تو یہ کیوں ہے، مطلب یہ ڈیولپ کنٹریز کیوں ہیں، تو اسی وجہ ہے کہ ایجوکیشن کی وجہ سے ان میں شعور آ گیا ہے، مطلب اچھے اور برے میں وہ تمیز رکھتے ہیں، تو اسی وجہ سے مطلب مختلف پہلو ہوتے ہیں۔ تو ایجوکیشن اگر دیکھا جائے تو ایجوکیشن کی امپورٹنس آپ دیکھتے ہو، جو مطلب جتنی انوویشن آتی ہے، ٹیکنالوجیز آتے ہیں، تو کہاں سے آتے ہیں؟ اسی ایجوکیشن کی وجہ سے آتے ہیں نا، تو ایجوکیشن کی امپورٹنس تو کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ کسی ایک شخص کو کریڈٹ دینا چاہیں گے کہ آپ نے جو ہے اتنے مشکل ماحول سے ایجوکیشن جو ہے وہ حاصل کرنا شروع کی اور آج آپ PhD کمپلیٹ کریں، کوئی ایک ایسی شخصیت جس نے آپ کو مکمل سپورٹ کیا ہو، جس کو آپ آج آن کیمرہ جو ہے کریڈٹ دینا چاہیں؟ اصل میں یہ ہے نا، اگر دیکھا جائے اس میں سب سے بڑا کردار میری والدہ کا ہے اور تمام اساتذہ کا ہے، میں کسی مطلب یہ کہ تمام اساتذہ کا ہے۔ اگر میں MS کر رہا تھا، میری جو سپروائزر تھی ڈاکٹر نجم السحر، وہ ماشاءاللہ بہت سپورٹ کر رہی تھی، اور شکر الحمدللہ بہت کچھ ان سے سیکھا، اور اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے آج کل جو میں اپنا تھیسس کر رہا ہوں، ابھی PhD میں بہت ٹائم ہے میرا ابھی، کیونکہ پروپوزل پہ بھی کام شروع کیا ہوا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد کمپلیٹ ہو جائے گی، لیکن اللہ تعالیٰ کے کرم سے جو سپروائزر مجھے PhD میں ملا ہے، اس کے پیچھے لوگ بھاگتے ہیں کہ یہ سپروائزر مجھے ملے، کیونکہ وہ اتنا مطلب یہ کہ اتنا نرم دل اور اتنا خوش مزاج اور اتنا بہترین استاذ ہے کہ نمل میں کسی بھی پوچھا ہے ڈاکٹر فائد گل کے بارے میں تو کہیں گے وہ گریٹ بندہ ہے۔ یعنی آپ اپنا یہ سارا کریڈٹ اپنی والدہ کو جو ہے وہ دینا چاہیں؟ والدہ کو، اور میرے شکر الحمدللہ جو ٹیچرز ہے، اور جو خاص کر میں نے یہ 2 مینشن کیے، شکر الحمدللہ ڈاکٹر نجم السحر اور ڈاکٹر فائد گل صاحب، میں شکر الحمدللہ مجھے ایسے سپروائزر ملے کہ ان سے بہت کچھ سیکھا، اور انشاءاللہ ڈاکٹر فائد گل سے آگے اور بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔